नौजवान साथियों, सभी भाइयों को, मेरे अजीज नौजवान साथियों को अस्सलाम वालेकुम। मैं अकमल मुरादाबादी आपके सामने हूँ और मैं आपको बहुत अच्छे अंदाज में बड़ा बेहतरीन लिखा हुआ अपने खुद कलम से कलाम मनक़बत आपको सुनाऊं। आपकी बहुत पसंद आएगा और आपका दिल माशाअल्लाह खुश हो जाएगा। और कलाम है हज़रत उमर, नबी के सहाबी। हज़रत उमर जब कुफ्र में मुब्तला थे, इस्लाम कबूल नहीं किया था, इस्लाम में दाखिल नहीं हुए थे, तो कितने संग दिल थे वो, कितने कट्टर दिल थे वो, कितने पत्थर के दिल थे वो, कि जब रसूल अल्लाह को मोहब्बत की नज़र से देखा तो सिर्फ कलमा पढ़ने के अलावा नबी से और कुछ नहीं कहा। नबी के पास पहुँचे और कलमा पढ़ के दाखिल इस्लाम हो गए। तो हज़रत उमर क्या कहते हैं, मोहब्बत से जब इस्लाम को कबूल कर लिया, अपनी बहनोई को भी बहुत मारा, उनको तमाम खून से लबरेज कर दिया। तो कितना मारा, और मारने के बाद में कलमा पढ़ के दाखिल इस्लाम हुए और नबी पर जान देने के लिए तैयार हो गए, कुर्बान हो गए। तो क्या कहते हैं हज़रत उमर, मोहब्बत से शेर सुन लीजिए कि कर मुझको इंसान दिया, कर मुझको इंसान दिया, कर मुझको इंसान दिया, पढ़ने मुझे कुरान दिया, करने मुझे कुरान दिया, कर मुझको इंसान दिया, पढ़ने मुझे कुरान दिया, पढ़ने मुझे कुरान दिया। मेरे नबी ने हज़रत उमर को बना भी मुसलमान दिया, बना भी मुसलमान दिया, बना भी मुसलमान दिया। और सूखी हुई बंजर धरती पर, सूखी हुई बंजर धरती पर, और चमका गुलिस्तान दिया। मेरे नबी ने हज़रत उमर को बना भी मुसलमान दिया, बना भी मुसलमान दिया। नारे रिसालत या रसूल अल्लाह, मसलक आला हज़रत जिंदाबाद। नारे तकबीर। और मोहब्बत से कहिए सुभान अल्लाह। कि पता नहीं था उन राहों का, पता नहीं था उन राहों का, अच्छी अच्छी सही बातों का, अच्छी अच्छी सही बातों का। उमर को कोई पता नहीं था कि पता नहीं था उन राहों का, अच्छी अच्छी सही बातों का, अच्छी अच्छी सही बातों का। अरे हम तो सब कुछ लुटा चुके थे, हम तो सब कुछ लुटा चुके थे, तुमने सब सामान दिया, कर मुझको इंसान दिया, पढ़ने मुझे कुरान दिया, कलमा पढ़ा कर तुमने आका कर भी मुसलमान दिया, कर भी मुसलमान दिया। और क्या कहते हैं उमर कि रहज़न ज़ानी हम कहलाते, लूट गरीबों को हम लाते, रहज़न ज़ानी हम कहलाते, लूट गरीबों को हम लाते, लूट गरीबों को हम लाते। और कलमा पढ़ा कर आप ले आका, कलमा पढ़ा कर आप ले आका, भर दिल का मकान दिया, कर भी मुसलमान दिया, पढ़ने मुझे कुरान दिया, पढ़ने मुझे कुरान दिया, पढ़ने मुझे कुरान दिया। और क्या कहते हैं उमर, जरा गौर कीजिए कि हज़रत उमर को नेक बनाया। उमर खुद कह रहे थे इस बात को कि हज़रत उमर को नेक बनाया, वाहिद रब है ये भी बताया, एक अल्लाह है, एक है रब। हज़रत उमर को नेक बनाया, वाहिद रब है ये भी बताया, वाहिद रब है ये भी बताया। अरे उमर को शानो शौकत दे दी, उमर को शानो शौकत दे दी, कर भी मुसलमान दिया, कर भी
مسلمان دیا، حضرت عمر کو میرے نبی نے بنا بھی مسلمان دیا، کر مجھ کو انسان دیا، پڑھنے مجھے قرآن دیا۔ اور اپنی بہن کو، بہنوئی کو بہت مارا حضرت عمر نے، اور جب بہن نے ان کو قرآن دیا تو کیا ہوتا ہے ذرا سنیے کہ زخمی ہو گئے بہن بنوئی، زخمی ہو گئے بہن بنوئی، زخمی ہو گئے بہن بنوئی، عمر نے اتنی مار لگائی، زخمی ہو گئے بہن بنوئی، عمر نے اتنی مار لگائی، کھل گئی آنکھیں عمر کی اس دم، کھل گئی آنکھیں عمر کی اس دم، کھل گئی آنکھیں عمر کی اس دم، بہن نے جب قرآن دیا، پڑھنے ہمیں قرآن دیا، بنا بھی مسلمان دیا۔ نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، مسلک اعلیٰ حضرت زندہ باد۔ نعرہ تکبیر۔ اور سنیے کہ جب عمر نے کلمہ پڑھ لیا تو عمر نے کیا اعلان کر دیا مکے کے اندر کہ عمر نے کلمہ پڑھ ہی لیا، دل کو روشن کر ہی لیا، عمر نے کلمہ پڑھ ہی لیا، دل کو روشن کر ہی لیا، دل کو روشن کر ہی لیا، ظلمت کا یثرب میں عمر نے، ظلمت کا یثرب میں عمر نے گرا ہی سب طوفان دیا، کر مجھ کو انسان دیا، کر مجھ کو انسان دیا، پڑھنے مجھے قرآن دیا، پڑھنے مجھے قرآن دیا۔ اور سنیے کہ جان بھی دل بھی زر بھی حاضر، جان بھی دل بھی زر بھی حاضر، عمر کہہ رہے تھے کہ جان بھی حاضر زر بھی حاضر، جان بھی حاضر دل بھی حاضر، گھر بھی حاضر سر بھی حاضر، جان بھی حاضر دل بھی حاضر، گھر بھی حاضر سر بھی حاضر، گھر بھی حاضر سر بھی حاضر۔ تو میرے نبی پر حضرت عمر نے، میرے نبی پر حضرت عمر نے کر سب کچھ قربان دیا، کر مجھ کو انسان دیا، کر بھی مسلمان دیا، کر مجھ کو انسان دیا، کر مجھ کو انسان دیا۔ سوکھی ہوئی بنجر دھرتی پر اور چمکا گولستان دیا، کر مجھ کو انسان دیا۔ مقطع سن لیجیے کہ سوچ سمجھ کر کام لیا، سوچ سمجھ کر کام لیا، نبی کا دامن تھام لیا، سوچ سمجھ کر کام لیا، نبی کا دامن تھام لیا، نبی کا دامن تھام لیا۔ عمر نے اکمل سب مکے میں، عمر نے اکمل سب مکے میں دین کا کر اعلان دیا، کر بھی مسلمان دیا، پڑھنے